हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। यूनानी डॉक्टर में अपने चैनल पर मैं आपको वेलकम कहता हूँ। मैं डॉक्टर फहीम। आज एक ऐसे मौजू पर मैं आज आपके साथ बात करूंगा जिसमें इंसान को घबराहट होती है। एक साहब ने मुझे कमेंट किया कि मैं 5 साल से घर से बाहर नहीं निकला हूँ। आज इसकी वजह क्या है, और मुझे ये सफ़र में घबराहट होती है कि कहीं अगर कुछ हो जाता है तो क्या होगा। बहरहाल आज इस टॉपिक पर हम बात करेंगे। दोस्तों, अगर आपको ज्यादा कोई गंभीर कोई भी बीमारी है तो आप मुझसे कांटेक्ट कीजिए, और आप मुझसे यूनानी मेडिसिन्स मुझसे आप मंगवा सकते हैं किसी भी एड्रेस पर। मैं वहीं आपको दवा भेज दूंगा। बहरहाल चलते हैं आज इस टॉपिक की तरफ। ये शायद ये परेशानी हमारे बहुत सारे बहन भाइयों को हो सकती है, और ये है क्या चीज, और इसकी वजह क्या है, और इसका सबब क्या है, और इसका इलाज क्या है। आज इस मौजू पर मैं पूरी तहकीक के साथ बात करूंगा। लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जितने भी फैमिली मेंबर्स घर में हैं सबसे सब्सक्राइब करवा दीजिए। ये एक बहुत अच्छा आपके लिए एक जरिया होगा जिसमें आप मुस्तकिल तौर पर हमारी वो वीडियोस देखेंगे जिनमें आपको हेल्थ से रिलेटेड मालूमात भी मिलेंगी और नई नई दवाओं के बारे में मालूमात भी हासिल होगी। बहरहाल चलते हैं अब अपने उस टॉपिक की तरफ। दोस्तों, वो टॉपिक है हमारा घबराहट। घबराहट में इंसान न जाने क्या क्या सोचता है। इंसान का एक ऐसा दिमाग होता है जो मुसलसल तौर पर सोचता रहता है। दोस्तों, एक है सोच आना, एक है सोचना। दोनों में फर्क होता है। दोस्तों, एक इंसान अगर अपने आप जानबूझकर सोचता है तो ऐसी इंसान को दवाओं से बचना चाहिए, और उसे अपने ऊपर उन ख्यालात को कंट्रोल करना चाहिए कि जिन्हें वो जानबूझकर सोचता है, जिससे उसको परेशानी होती है। एक है, अगर आपके दिमाग में ख्याल गलत आता है और आपको घबराहट हो जाती है, आप कंट्रोल करने के बावजूद भी नहीं कंट्रोल कर पाते हैं, तो फिर ये एक बीमारी है और इसका इलाज करना चाहिए। दोस्तों, आज हम इसी बीमारी के मुतालिक हम बात करेंगे। तो चूंकि आजकल नया जमाना है, नया दौर है, नई अंदाज है, नई मशीनरी है, नई टेक्नोलॉजी है। दोस्तों, इस जमाने में हर इंसान एक अजीब तरीके का डिप्रेशन उसको है, एक टेंशन है। हालांकि वो हंसता भी है, बोलता भी है, और उसको एक स्ट्रेस नजर आता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप अपने लाइफ के अंदर उस प्रॉब्लम को ढूंढिए कि जो प्रॉब्लम आपको परेशान कर रही है, क्योंकि हर इंसान की प्रॉब्लम अलग अलग हो सकती है। किसी इंसान को कोई एक फैमिली मैटर ऐसा हो सकता है जो उसको परेशान किए हुए हो। किसी इंसान का जो मैटर है उसका अपनी कोई जाती जिंदगी का कोई मामला हो सकता है। किसी इंसान को खामखा की ऐसी बातें दिमाग में आती है कि वो सोचता है कि अगर ये बात मैंने किसी को बता दी तो वो मुझे पागल समझेगा। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो बहुत लंबी एक तफसील है इसकी। बहरहाल मैं उसमें नहीं जाना चाहता और वीडियो को बहुत ज्यादा लंबा भी नहीं करना चाहता। फिर किसी और दूसरी वीडियो में मैं इस पर गुफ्तगू करूंगा। बहरहाल आज का जो मेरा टॉपिक ये है कि ये घबराहट क्यों होती है। दोस्तों, घबराहट जो होती है असलन जो वजह है वो इंसान की सोच है, उसका ख्याल है, वो निगेटिव थिंकिंग है जिसकी बुनियाद पर इंसान को घबराहट होती है। पॉजिटिव माइंड के अंदर घबराहट बहुत कम होती है, और जितने निगेटिव माइंड्स होते हैं उनमें घबराहट ज्यादा होती है। एक चीज। दूसरी चीज, दोस्तों, आपने सुना होगा कि तंदुरुस्त जिस्म के अंदर तंदुरुस्त दिमाग होता है, और बीमार जिस्म के अंदर दिमाग सेहतमंद नहीं होता है। तो सबसे पहले हमें जो करना है, अपने लाइफ स्टाइल के अंदर चेंज करना है। लाइफ स्टाइल के अंदर चेंजेस करने के लिए हमें सबसे पहले अपने आप के अंदर पॉजिटिव सोच लानी होगी। पॉजिटिव सोच लाने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, अपने आप को खुश रखने की कोशिश करनी होगी। अगर आप खुश होते हैं लोगों से मिलकर, तो आप लोगों से मिलिए, बहुत मिलिए, इतना मिलिए, जान जान कर मिलिए आप।
اور اگر آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے لوگوں سے ملنے پر، آپ کو ایک فوبیا ہے، اس کے پبلک فوبیا کہتے ہیں میڈیکل سائنس کے اندر، آپ کو وہ ہے، تو آپ ایک کام کیجئے، اپنے کسی دوست سے آپ اپنی باتوں کو شیئر کیجئے، آپ کے دماغ میں جو چلتا ہے، جو بھی آپ کے قریب ہے، آپ کی وائف ہے، آپ کی مدر ہے، ہر بات ان سے شیئر کیجئے، چونکہ انسان کا اپنی بات کا شیئر کرنا بے حد ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد اب نمبر آتا ہے دواؤں کا، کہ دوا کا ہمیں کون سا دوا کا استعمال کرنا ہے۔ ہمیں جو دوا کا استعمال کرنا ہے دوستو، الگ الگ مریضوں کے لیے الگ الگ دوائیں ہوتی ہیں۔ دوستو بہت سارے لوگوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کسی بیماری کی وجہ سے اگر اس کو کوئی پریشانی ہوئی ہے تو سب سے پہلے اس بیماری کا علاج کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر کسی انسان کو اگر بخار ہوتا ہے تو اس بخار کے اندر اس کو جو مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس بخار کی وجہ سے اس کے دماغ پر بخار کے اثرات ہوتے ہیں۔ عام طور پر ٹائیفائیڈ میں گھبراہٹ ہوتی ہے، وہ گھبراہٹ ٹائیفائیڈ ہی کی وجہ سے ہوتی ہے، جبکہ اسے کوئی اور دوسرا مسئلہ نہیں ہوتا۔ تو یونانی پیتھی کے اندر اصل وجہ کو تلاش کر کے اس کا علاج کیا جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے، آپ ہم سے کانٹیکٹ کیجئے گا اور اپنا مرض بتا کر آپ دوا منگوا لیجئے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک میڈیسن اور بتاتا ہوں جو آپ کے لیے، آپ کے مائنڈ کے لیے بے حد فائدہ مند ہو سکتی ہے، لیکن یہ کسی ڈاکٹر سے پہلے معلومات کر لیجئے گا، چونکہ یہ ویڈیو ایک انفارمیشنل ویڈیو ہے، ایک لوگوں کو ایک معلومات فراہم کرنے کے لیے ہے۔ میں نے ابھی بتایا کہ الگ الگ سمٹمز میں ہم لوگ الگ الگ دوائیں دیتے ہیں، چونکہ ہر کے آدمی کا مسئلہ ایک الگ الگ ہوتا ہے، لیکن چونکہ دوائیں جو ہیں وہ عام طور پر ایک مشہور دوا ہے، اس کو انگلش میں بیکوپک کہتے ہیں، یعنی جس کا مطلب یہ ہوتا ہے ہندی کے اندر، اگر آپ کسی بھی پنساری کی دکان پر جائیں گے، اس کا نام ہے برہمی پاؤڈر۔ یہ برہمی پاؤڈر یا برہمی کیپسول جو ہیں، یہ آیوروید کے اندر بہت ہی زیادہ لابھدائک ہیں ان لوگوں کے لیے جن کو نیند نہیں آتی، یا برہمی چورن کے نام سے عام طور پر دوائیں مل جاتی ہیں، یا جن کے کو ایسی پریشانی ہوتی ہے کہ ان کو غلط وچار آتے ہیں، غلط خیالات آتے ہیں۔ تو آدھا چمچ برہمی چورن یا برہمی پاؤڈر کو آپ پانی کے ساتھ لے لیجئے، یا کسی ڈاکٹر سے پوچھ کر آپ لے لیجئے۔ بہرحال یہ ایک ایسی دوا ہے جو بہت ہی زبردست ہے، اور جن کے نیگیٹو تھنکنگ ہے ان کے لیے یہ دوا بہت ہی اچھا ہے۔ لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ کسی سے رابطہ کر لیں، اور کسی سے چند پیسے خرچ کرنے میں کچھ نہیں جاتا۔ اگر آپ کی صحت اچھی ہو رہی ہے تو اگر آپ کو چند پیسے خرچ کرنے پڑ رہے ہیں اور آپ کو فائدہ آرام مل رہا ہے، تو آپ 1000-1200 روپے کیا ہے آج کے زمانے میں، لیکن اگر آپ کی صحت اگر اچھی ہو جائے تو اس سے اچھا اور کیا ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کے اندر اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اگر ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہے تو اس کا میں ایک لنک میں اس کا نمبر جو ہے کانٹیکٹ نمبر میں دے دوں گا، آپ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔